अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या नूर अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आपको आज प्यारी हदीस सुनाना चाहूँगी। जाने माने शख्स जो बड़ी हस्ती है, आपको सुनाना चाहूँगी। जो आप 3 दिन के भूखे प्यासे थे, 3 दिन के भूखे प्यासे थे और बहुत ज़्यादा भूख से शिद्दत से आप बहुत ज़्यादा आपको भूख लगी थी। दरिया किनारे गए, पानी पीकर अपनी भूख मिटाऊंगा, प्यास मिटाऊंगा कहकर आप सोच कर चले गए दरिया किनारे। जैसा आप गए, वहां से एक शेर बहते हुए आ रहा था। उस शेर को देखे आपकी नजर पड़ी, उस शेर पे आप लेकर खा लिया। खाकर पानी पीकर अल्लाह का शुक्र अदा किया और फिर सोचने लगे कि मैं ये शेर खा लिया मगर किसका है और कहाँ से आया, मैं इजाज़त नहीं लिया। ये सोच आपके दिल दिमाग में आने लगी कि मैं इस सेब का खर्च कैसे चुकाऊं। आप ये सोच के आगे बढ़े, चलने लगे। चलते चलते जहाँ से सेब आया था वहां से दरिया किनारे से चलते आप वहां पर पहुंच गए जहाँ बाग था। वहां पर पहुंचे और पहुंचकर देखा, आप आसपास देखा तो वहां पर बाग के माली मिले आपको। अब बाग के माली से कहने लगे कि मैं आपका सेब खा लिया जो यहाँ से बह के आया था और मैं वो सेब खा लिया। अब मैं उस सेब का फर्ज उतारना चाहूँ। कैसा उतारूंगा मैं उस सेब का फर्ज? तो आपको सामने से कहते हैं कि आपको 12 साल मेहनत करनी होगी। 12 साल बगीचे से सेब तोड़ने होंगे, लेके जाके आपके बाजार में बेचने होंगे, मेहनत मजदूरी करनी होगी आपको। इस तरह आपको कहेगी। आज के दौर में कहीं देखे आप, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, अल्लाह वाली ऐसे रहते, सच्चे ईमानदार, सच्चे ऐसे रहते। तो कहीं देखे आप ऐसे आज के दौर में नहीं देखे होंगे। मैं तो नहीं देखी आज के दौर में है भी। तो 12 साल कोई मेहनत नहीं करेगा, 12 साल मेहनत नहीं करेगा कि सोचिए ये कि मैं यहाँ से 1-2 दिन मेहनत करके दे दूंगा, खरीद के दे दूंगा, ये सोच के चलेगा, मगर ये मेहनत नहीं करेगी। आपने 12 साल मेहनत करके मजदूरी करके आप 12 साल खत्म करे बावजूद भी आप फिर सामने से जाके पूछे भी कि मेरे 12 साल खत्म हुए, अब मेरा फर्ज अदा हो गया। आपने पूछे सामने से तो आपको जवाब नहीं अदा हुआ, अभी नहीं अदा हुआ। अभी आपको ऐसी लड़की है उससे निकाह करना होगा जो आंख से अंधी है, जुबान से गूंगी है, कान से बहरी है, पैरों से लंगड़ी है, उससे आपको निकाह करना होगा। वहां पर भी आप क्या करें, कबूल कर लिए, जी हाँ मैं निकाह करूँ। आज के दौर में है कहीं ऐसा करने वाले, निकाह करने वाले? ऐसा तो दूर की बात है, किसी गरीब बच्ची के से निकाह करके लाएंगे, ये नहीं सोचते आज के दौर में, नहीं सोचते आज के दौर में। आपने निकाह करे और आप जाकर देखे तो आप बच्ची सही सलामत है, आँख नाक सब सलामत, खूबसूरत बच्ची सही सलामत है जो बैठी हुई। आप बाहर आए डर के, मैं किसी गैर के कमरे में तो नहीं आ गया। आप बाहर आके पूछे तो आपको सामने से जवाब, बच्ची ऐसी है जो आंख से किसी गैर महरूम को नहीं देखी, कान से किसी गलत नहीं सुनी, जुबान से किसी को गलत नहीं बोली, पैर से कभी बाहर नहीं गई। इस तरह बच्ची है। वो शख्स कौन है जाने माने, आप सबको पता है वो शख्स कौन है जाने माने। हमारे बड़े पीर गौसे आजम दस्तगीर पिराने पीर आपके वालिद वालदा है। अल्लाह ताला ने आपको इतने सच्चे, इतने ईमानदार, इस तरह आपको भी औलाद इतनी प्यारी, पैदाशी विलायत औलाद, जो सब वलियों के सरदार है आप, सब वलियों के सरदार है आप, वलियों के शहींशाह है आप। अल्लाह ताला ने आपको विलायत दी, पैदाशी विलायत अता करे अल्लाह ताला आपको। इस तरह आपके वालिद वालदा इस तरह ईमानदार और सच्चे और अल्लाह के रास्ते पे चलने वाले, जिस तरह अल्लाह ताला ने आपको इतनी प्यारी औलाद से नवाजा अल्लाह पाक ने, आज के दौर में है कहीं? नहीं है, न मिलेंगे कहीं ऐसे। आप हम और बच्ची कुछ कहीं देखने जाते, किसी के से रिश्ता देखने जाते कहीं, साफ पहले देखते कि घर वाले पैसे वाले है नहीं है, बच्ची के वो है तो फिर जाकर देखेंगे कि बच्ची अच्छी है नहीं है, खूबसूरत है नहीं है, बाल वाल चला के देखेंगे, उसके बाल वाल देखेंगे, आंख नाक सब देखेंगे। अच्छी पसंद आई तो वहां पर रिश्ता पक्का, नहीं आई तो खत्म वहां पर।
اور پسند بھی آ گئی تو وہاں پر مانگ رکھیں گے. کیا مانگ رکھیں گے؟ گاڑی کی مانگ رکھیں گے, دہیج کی مانگ رکھیں گے, پیسے کی مانگ رکھیں گے, اتیادی ایسا کریں گے. اور کسی کے دماغ میں, کسی کے ذہن میں یہ سوچ آئی کبھی نہیں آئی سوچ کے, کوئی اللہ والی بچی کو کر کے لائیں گے, دین اسلام کو جاننے والی بچی کو کر کے لائیں گے, جو اللہ کے راستے پہ چلنے والی کو کر کے لائیں گے. اگر اس کو لائیں گے تو اس کے قدم سے ہمارے گھر میں خیر برکت آئیں گے, اس کے قدم سے ہمارے گھر میں رزق آئیں گے, اس کے قدم سے اللہ کے فرشتے ہمارے گھر میں عطا ہوں گے, اس کے قدم سے ہمارے گھر والے بھی نماز کے اللہ کے راستے پہ چلنا سیکھیں گے, نمازی بنیں گے. یہ سوچا کوئی نہیں سوچتا کوئی. اس کے ذریعے سے ہمارے گھر میں بھی نیک اولاد آئیں گی, نیک اللہ والی اولاد آئیں گے. یہ سوچا کوئی نہیں سوچتا آج کے دور میں, کوئی نہیں سوچتا آج کے دور میں. یہ نہیں سوچتے کہ کسی غریب بچی کو کر کے لائیں گے, جو باپ محنت مزدوری کر کے چھوٹی سی بڑی کرا, آج اس کی شادی کی وجہ سے پیسہ کہاں سے کروں, کہاں سے جوڑوں. یہ سوچتا باپ, غریب باپ, یہ کہیں نہیں سوچتے کہ غریب بچی کو کر کے لائیں گے, آخرت کا سودا ادا کریں گے, آخرت کا سودا اللہ تعالیٰ کے سے ملے گا ہمارے کو اس کا اجر. یہ سوچتے کوئی نہیں سوچتا. کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھ کے کر کے لائیں گے, یہ سوچتے کہیں نہیں سوچتے. یہاں تک کہ بڑے گھر کے بچیاں حجاب میں نکل رہے, مگر حجاب صحیح نہیں, حجاب نکل جا رہے, حجاب ایسا حجاب جو چہرہ دکھ رہا, دوپٹہ لپٹ لے رہے سر سے اور نکل جا رہے, چہرہ پورا دکھ رہا. چہرہ ہی ہماری شناخت ہے, چہرہ ہی ہمارا لوگوں کو دیکھ کے پہچانت ہے, پہچان ہے ہماری. یہ فلانے کی لڑکی ہے, یہ فلانے گلی میں دکھی تھی, یہ جگہ سے جاتی, یہ محلے میں رہتی. تو یہ چہرہ ہی ہمارا, چہرہ ہی دکھا ہے. فتح چہرہ کرنے سے, چہرہ نہیں دکھا کے اب کیا فائدہ. پردہ چہرہ ہی کرنا ہے. سر سے لے کے پیر کے ناخن تک ہمارا پردہ ہے, سر سے لے کے پیر تک ہمارے ناخن تک پردہ ہے ہماری کو عورت کو. تو ہمارا چہرہ ہی شناخت ہے. چہرے کو تم دکھا رہی تو کیا پردہ کر رہے آپ, کیا پردہ کر رہے. پتا ہے کربلا کی جنگ ختم ہو گئی تھی, بیویوں کے خیموں کو آگ لگا دیا گیا تھا, آگ سے جلا دیا گیا تھا, بیویوں کے دوپٹے کھینچ لیے گئے تھے, بیویوں کے ہاتھوں میں چائنا ڈال کے کھینچ کے لے کے جا رہا تھا. جب اس ٹائم سب کنیسا بیویاں کہنے لگی, اے بی بی زینب اب ہم پردہ کیسا کریں, اے بی بی زینب اب ہم پردہ کیسا کریں. بی بی زینب کہنے لگی, کیا کہیں سنیں آپ سب جنے, کیا کہیں بی بی زینب. بی بی زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کیا کہا کہ اپنے اللہ تعالیٰ نے بال کس لیے دیا آپ کو, اللہ تعالیٰ نے بال کس لیے دیے. بال سے اپنے چہرے ڈھکو, اپنے ابرو چھپاؤ, بال سے چہرے ڈھک لیے گئے, بال سے اس طرح پردہ کیے گیا, چہرے بال سے ڈھک لیے. ہم تو بال تو دور ہے, ہم دوپٹے سے بھی چہرہ نہیں ڈھک رہے ہیں, ہمارا چہرہ دکھا رہے. کیوں ایسا کر رہے ہیں, کیوں پردہ نہیں کر رہی, کیوں پردے کے اس پہ جا رہی. پردہ کرو اللہ کی طرف. اپنے بیٹیوں کو, اپنے آپ کو اپن جو کریں گے اپنی بیٹیاں وہی کریں گے. اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرو, اللہ کی طرف, نماز کی طرف لے کے آؤ, عبادت کی طرف لاؤ. یہ پردہ ہے اپنی نماز سے, جو کہیں درباروں میں دیکھنے ملیں گا, جگہ درباروں میں دیکھنے ملیں گا کہ بچیاں حاضری لیتے ہوئے جو شیطانہ جنات اسرات بلایتا ہوئے سب بچیاں حاضری لیتے ہوئے ہر دربار میں دیکھنے کو ملیں گے. کیوں یہ پردہ نہیں کرتے, نہ اللہ کے پناہ میں جاتے, عبادت نہیں کرتے, اللہ کے پناہ میں نہیں جاتے, عبادت نہیں کرتے. اور تو اور پردے میں رہنے سے شیطانی ہوس سے بھی بچتے, جو ہے ہوس کے شیطان جو پھرتے بچیوں پہ نظر ڈالتے, وہ ہوس سے بھی بچتے نا, انسانیت ہوس سے بھی بچتے. تو پردہ کیجیے اور اللہ کی طرف آئیے, عبادت کیجیے, اور بچیوں کو یہی سکھائیے. میری یہی گزارش ہے آپ سب. اللہ حافظ.